अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पीएमआई उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आज की खास खबरों पर एक नजर। बीजेपी का 12 रियासतों में कब्जा, कांग्रेस सिर्फ 3 रियासतों पर काबिज। कांग्रेस एमएलएस की मीटिंग, सीएलपी लीडर का इंतखाब कांग्रेस हाईकमान करेगी। कांग्रेस और बीआरएस के तमाम मुस्लिम उम्मीदवारों में से कामयाबी किसी का भी मुकद्दर नहीं बनी। हैदराबाद के करीब एयरफोर्स का तरबियती तैयारा गिरकर तबाह। और अब खबरों की तफसील। रवि गुप्ता तेलंगाना के नए डीजीपी। तेलंगाना के नए डायरेक्टर ऑफ जनरल पुलिस के तौर पर रवि गुप्ता आईपीएस को मुकर्रर किया गया है। इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर डीजीपी अंजनी कुमार को इलेक्शन कमीशन ने मुअत्तल कर दिया था। उनकी मुअत्तली के बाद रवि गुप्ता आईपीएस को रियासती पुलिस के सरबराह की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बीजेपी का 12 रियासतों में कब्जा, कांग्रेस सिर्फ 3 रियासतों तक महदूद। मध्य प्रदेश असेंबली इंतखाबात में बीजेपी को भारी अक्सरियत हासिल हुई, जिसके बाद वो मध्य प्रदेश में अपनी हुकूमत को बरकरार रखते हुए छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की। उन 3 रियासतों में कामयाबी के बाद बीजेपी अब मुल्क भर की 12 रियासतों में इक़्तिदार में है, जबकि कांग्रेस सिर्फ 3 रियासतों तक ही महदूद होकर रह गई है। रियासत मध्य प्रदेश में बीजेपी ने 230 नशिस्तों में से 165 नशिस्तों पर ज़बरदस्त अक्सरियत के साथ कामयाबी हासिल की, जबकि ज़ाफ़रानी पार्टी ने छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी जबरदस्त अक्सरियत के साथ कामयाबी हासिल की है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने तेलंगाना में अपनी कामयाबी के साथ अब कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश के साथ मुल्क भर की सिर्फ 3 रियासतों में इक़्तिदार संभालने तक महदूद होकर रह गई है। मुल्क की सबसे कदीम कांग्रेस पार्टी छत्तीसगढ़ के साथ साथ राजस्थान में भी दूसरी मियाद की उम्मीद कर रही थी, लेकिन उन 2 रियासतों में हुकूमत साजी के लिए दरकार नशिस्तों को हासिल करने में नाकाम होने के बाद उसके ख्वाब चिकनाचूर हो गए हैं। साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने इतवार के दिन नताइज का रुझान देखने के बाद जब ये महसूस किया कि शिकस्त यकीनी है, तो उन्होंने फौरी तौर पर इस्तीफा दे दिया। केसीआर ने सीएम और चीफ सेक्रेटरी से मकतूब इस्तीफा गवर्नर को पेश करने की ख्वाहिश की और उसके बाद दोपहर 3:30 बजे वो आम शहरी की तरह प्रगति भवन से बाहर निकल आए। उस वक्त वहाँ मौजूद चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर ने केसीआर के करीब आने की कोशिश की, ताहम केसीआर ने उन्हें रोक दिया और कहा कि वो अपने हल्के को जा रहे हैं। साथ ही ये भी कहा कि उन्हें काफिले की ज़रूरत नहीं है और ट्रैफिक क्लियर करने के मसले में भी किसी भी तरह की इत्तला न देने की उन्होंने हिदायत की। उसके बाद केसीआर ने रुकने राज्यसभा संतोष कुमार से कहा कि गाड़ी निकालो और किसी भी तरह की सिक्योरिटी के बगैर वह रुकने पार्लियामेंट की गाड़ी में सवार होकर प्रगति भवन से एरावली के लिए रवाना हो गए। गाड़ी के सामने की सीट पर रुकने पार्लियामेंट संतोष कुमार और पीछे की सीट पर के चंद्रशेखर राव ही थे। केसीआर ने गनमैनों को भी साथ नहीं लिया। रियासत तेलंगाना में हुकूमत साजी के लिए कांग्रेस कायदीन की गवर्नर से मुलाकात। कांग्रेस कायदीन का एक ग्रुप गवर्नर तमिलसाई सौंदरराजन से मुलाकात करते हुए हुकूमत बनाने के लिए मधुकर ने एक मकतूब हवाले किया। बताया जाता है कि कांग्रेस कायदीन ने कहा कि वो पीर को कानूनसाज पार्टी के इजलास के बाद सीएलपी लीडर के नाम की इत्तला देंगे। गवर्नर से मुलाकात करने वालों में टीपीसीसी सरबराह रेवंत रेड्डी के साथ पार्टी कायदीन डीके शिव कुमार, मानिक ठाकरे, उत्तम कुमार रेड्डी, मल्लू रवि व दीगर शामिल थे। मालूम हुआ है कि रियासती हुकूमत के अफसरान को पीर की शाम को हलफ बर्दारी के तकरीब के लिए तैयार रहने की हिदायत मिली हैं। डीके शिव कुमार ने गवर्नर से मुलाकात के बाद मीडिया से बात की। उन्होंने कहा कि सीएलपी का इजलास पीर की सुबह 9:30 बजे होगा। उसके बाद हुकूमत साजी का अमल शुरू हो जाएगा। कांग्रेस और बीआरएस के तमाम मुस्लिम उम्मीदवारों में से कामयाबी किसी का भी मुकद्दर नहीं बनी। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस और बीआरएस के तमाम मुस्लिम उम्मीदवारों में से कामयाबी किसी का भी मुकद्दर नहीं बनी। कांग्रेस पार्टी ने जहां कामयाबी हासिल की, वहीं तशवीश की बात यह है कि कांग्रेस पार्टी की जानिब से कोई एक भी मुस्लिम उम्मीदवार मुंतखब नहीं हो सका। कांग्रेस ने 118 हल्कों में से 5 हल्कों से मुसलमानों को उम्मीदवार खड़ा किया था, लेकिन उनमें से कोई एक भी उम्मीदवार मुंतखब नहीं हो सका। पार्टी ने पुराने शहर के 2 असेंबली हल्कों चार मीनार और कारवां से 2 मुस्लिम उम्मीदवार मैदान में उतारे थे। नामपल्ली और जुबली हिल्स के अलावा निजामाबाद और अर्बन से भी मुस्लिम उम्मीदवार खड़ा किए थे, लेकिन उन 5 में से किसी को भी कामयाबी हासिल नहीं हुई। उसके बरक्स बीआरएस की जानिब से असेंबली इंतखाबात में 3 उम्मीदवार मुस्लिम उम्मीदवार खड़े किए गए थे। बोधन असेंबली हल्के से शकील आमिर, बहादुरपुरे से इनायत अली बाकरी और चार मीनार से सलाहुद्दीन लोधी को टिकट दिया गया था, लेकिन बीआरएस के उन तीनों मुस्लिम उम्मीदवारों को भी शिकस्त
شکست ہو گئی۔ وہیں دوسری جانب تلنگانہ اسمبلی انتخابات میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے 7 ارکان اسمبلی کے علاوہ ایک بھی مسلمان کسی بھی سیاسی جماعت سے منتخب نہیں ہو سکا۔ تلنگانہ اسمبلی انتخابات میں مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے 15 ڈاکٹرز منتخب۔ تلنگانہ اسمبلی کے 119 نشستوں کے لیے 30 نومبر کو منعقد شدہ انتخابات میں مختلف سیاسی جماعتوں نے ڈاکٹرز کو انتخابی میدان میں پارٹی ٹکٹ دے کر اپنا امیدوار بنایا تھا، جس میں 15 ڈاکٹرز نے کامیابی حاصل کی، جن میں کانگریس پارٹی سے تعلق رکھنے والے 11، BRS سے 3 جبکہ BJP سے 1 شامل ہے۔ کانگریس سے منتخب اراکین اسمبلی میں ڈاکٹر رام چندر نائک ڈومکل، ڈاکٹر ومشی کرشنا اچمپیٹ، ڈاکٹر مرلی نائک محبوب آباد، ڈاکٹر ستیہ نارائنا منکنڈورو، ڈاکٹر منپلی روہت میدک، ڈاکٹر پرینکا ریڈی نارائن پیٹ، ڈاکٹر سنجیوا ریڈی نارائن کھیڑ، ڈاکٹر وی وینکٹ سوامی چنور، ڈاکٹر بھوپت ریڈی نظام آباد رولر، ڈاکٹر راگمائی ستوپلی، ڈاکٹر کوچکولا راجیش ریڈی ناگر کرنول شامل ہیں، جبکہ BRS پارٹی سے ڈاکٹر ٹی وینکٹ راؤ بھدراچلم، ڈاکٹر کے سنجے کورٹلا، ڈاکٹر سنجے جگتیال اور BJP سے ڈاکٹر پلوی ہریش سرپور منتخب ہوئے ہیں۔ میزورم اسمبلی انتخابات میں ZPM کی واضح اکثریت سے کامیابی۔ میزورم اسمبلی انتخابات 2023 میں زورم پیپلز موومنٹ ZPM واضح اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوئی ہے۔ ZPM نے 27 سیٹوں پر کامیابی درج کی ہے۔ وہیں حکمران میزو نیشنل فرنٹ کو اب تک 7 سیٹیں جیت چکی ہے، جبکہ اسے مزید 3 سیٹوں پر سبقت حاصل ہے۔ وہیں BJP کو میزورم میں 2 جبکہ کانگریس کو 1 سیٹ پر کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ میزورم اسمبلی انتخابات میں 18 خواتین بشمول کل 174 امیدوار میدان میں تھے۔ MNF، ZPM اور کانگریس نے تمام 40 سیٹوں پر مقابلہ کیا ہے، جبکہ BJP نے 13 سیٹوں پر امیدوار کھڑے کیے تھے۔ سمندری طوفان میچونگ کے اثر کی وجہ سے پیر کو چنئی اور اس کے آس پاس کے اضلاع میں شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس طوفان کا 5 دسمبر کو آندھرا پردیش کے ساحل تک پہنچنے کا امکان ہے۔ مسلسل موسلا دھار بارش کے باعث شہر کے نچلے اور رہائشی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن کے ملازمین شہر کے مختلف مقامات پر جمع پانی کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش کے باعث شہر کے کئی علاقوں میں بجلی غائب اور انٹرنیٹ سروس درہم برہم ہو گئی ہے۔ حیدرآباد کے قریب ایئر فورس کا تربیتی طیارہ گر کر تباہ۔ حیدرآباد کے قریب ایک تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ پیر کی صبح میدک ضلع کے تپران کے راویلی کے مضافات میں ایک تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ دونڈیگل ایئرپورٹ کا تربیتی طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں آگ بھڑک اٹھی اور تربیتی طیارہ مکمل طور پر جل گیا۔ حادثے کے وقت طیارے میں کتنے لوگ سوار تھے، کتنے لوگوں کی موت ہوئی، اس بارے میں معلومات نہیں ہو پائیں۔ کانگریس اور BRS کے درمیان 2% ووٹ کا فرق، نوٹا کو 1,71,000 ووٹ۔ تلنگانہ اسمبلی انتخابات میں کانگریس اور BRS کے درمیان ووٹوں کا فرق صرف 2.04% رہا ہے۔ ووٹوں کے لحاظ سے کانگریس کو BRS سے 4,78,379 ووٹ زیادہ ملے ہیں، جس کی وجہ سے کانگریس پارٹی BRS سے 25 سیٹیں زیادہ جیتنے میں کامیاب رہی۔ کانگریس پارٹی کو 39.40% ووٹ ملے، جبکہ BRS کو 37.35% ووٹ ملے۔ سیٹوں کے لحاظ سے CPI کے ساتھ مقابلہ کرنے والی کانگریس کو دونوں پارٹیوں کے مل کر 49.69% ووٹ ملے۔ BJP کو 13.89% ووٹ ملے۔ BJP کو پچھلے انتخابات کے مقابلے 6.91% زیادہ ووٹ ملے ہیں۔ کانگریس پارٹی نے بھی اس مرتبہ اپنے ووٹوں میں خاطر خواہ اضافہ کیا ہے۔ غیر معمولی طور پر نوٹا کو 1,71,884 ووٹ ملے ہیں۔ کانگریس MLAs کی میٹنگ، CLP لیڈر کا انتخاب کانگریس ہائی کمان کرے گی۔ کانگریس کے MLAs نے کانگریس لیجسلیٹو پارٹی لیڈر کے انتخاب کی ذمہ داری پارٹی کے اعلیٰ قیادت کو سونپنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان تمام اراکین نے اس سلسلے میں قرارداد منظور کی۔ تمام جیتنے والے MLAs نے کچی بولی کے ایک ہوٹل میں منعقد شدہ CLP میٹنگ میں حصہ لیا۔ AICC کے مبصرین نے CLP لیڈر کے انتخاب پر MLAs کی رائے حاصل کی۔ میٹنگ کے بعد AICC آبزرور کرناٹک کے ڈپٹی چیف منسٹر DK شیو کمار نے میڈیا سے بات کی۔ DK شیو کمار نے کہا کہ ایک قرارداد ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے منظور کی گئی جنہوں نے انتخابات میں کانگریس پارٹی کو اقتدار دلایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے CLP لیڈر کے انتخاب پر MLA کی رائے لی ہے۔ MLA نے کہا کہ ICC صدر ملکارجن کھڑگے کو CLP لیڈر کے انتخاب کی ذمہ داری دی جانی چاہیے۔ DK شیو کمار نے کہا کہ MLA نے اس قرارداد میں کہا ہے کہ وہ کھڑگے کے فیصلے کو قبول کریں گے۔
کے ساتھ ہی PMI اردو خبرنامہ یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔